बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग कहेंगे आपको और वेलकम करेंगे अपने शो के अंदर जिसका नाम है सुबह से आगे। यहाँ पर मंजर आपको थोड़ा मुख्तलिफ आज नज़र आ रहा होगा। यूजुअली आप आदी हैं देखने के दो खवातीन को, लेकिन एक बहुत बड़ा तगय्युर हमें नज़र आ रहा है यहाँ पर। जी हाँ, यहाँ पर आज अनम मौजूद नहीं है, अनम छुट्टी पर है और उनकी जगह जब तक वो मौजूद नहीं है हमारा साथ देंगे मोहम्मद कामरान साहब। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम करते हैं हम सब मिलके इनको। वालेकुम अस्सलाम एंड थैंक यू वेरी मच। अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू गाइस। जुमा मुबारक एंड टू बी वेरी ऑनेस्ट, 2 दिन से मैं सुबह के वक्त उठ रहा हूँ और बहुत ही तब्दीली महसूस कर रहा हूँ अपने अंदर। जोश जो है ना बहुत हाई है, पॉजिटिव तब्दीली महसूस। एब्सोल्युटली और कहते वैसे हैं कि रूटीन तब्दील करना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन अगर रूटीन तब्दील हो जाए ना तो आपकी ज़िंदगी में बहुत पॉजिटिव तब्दीलियाँ आती हैं एंड आई एम श्योर कि आप इस बात से एग्री करेंगे। वैसे कोई चीज़ आपने तब्दील करने का सोचा है अपने अंदर? डू यू रियली फील? अगर मैं तो इस चीज़ पर बिलीव करती हूँ, जो हमारे देखने वाले हैं वो जानते हैं, मैं कहती हूँ अपने आप को बेहतर करते रहना चाहिए और बेहतरी तभी आएगी जब आप तब्दील करेंगे अपने आप को। और तब्दीली जो है ना वो पॉजिटिव हो तो बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, क्योंकि स्टैग्नेंट अगर आप हो जाए ना ज़िंदगी में, कहीं पर रुक जाएं, ट्रांसेंड करना बंद कर दें तो फिर वो ठहरे पानी से जैसे बू आने लगती है, बिल्कुल वैसा। लेटली क्या तब्दीली की है या आप सोच रही हैं तब्दील करने का अपने अंदर? लेटली क्या तब्दीली की है? लेटली तब्दीली इस पूरे साल के अंदर ये आई है मेरे अंदर, क्योंकि मेरे पास वक्त जरा ज्यादा होता है। आपको पता है मैं लाहौर से हूँ, यहाँ पर अकेली रहती हूँ मोस्टली, तो मैंने मेरी जिंदगी में कुतब थी लेकिन अभी थोड़ी सी उनकी तादाद ज्यादा हो गई है। तो दिस इज अ वेरी पॉजिटिव तब्दीली। और वो कहते हैं ना कि आपको अपनी वोकैबुलरी के ऊपर भी काम करते रहना चाहिए, तो उसके ऊपर भी आई थिंक मैंने जरा ज्यादा काम किया है। बिल्कुल उसके बेनिफिट्स मुझे नजर आ रहे हैं। एब्सोल्युटली। और वैसे जो सुबह के वक्त उठने की बात हो रही है तो हम कहते हैं कि सुबह के वक्त उठने से ना आपकी जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी उसमें भी इजाफा होता है। चाहम चीनी साइंसदान है, उन्होंने एक नई दवाई पर काम शुरू कर दिया है जिसकी वजह से इंसानी उम्र 150 साल तक बढ़ जाएगी। भाई ये जब मैंने खबर देखी ना तो मुझे फौरन से फ्रैंकेनस्टाइन मूवी जो है ना वो याद आ गई। और वहां से आपको पता है जिसने भी फ्रैंकेनस्टाइन मूवी देखी है वो ये जानता है कि भाई जिसकी उम्र बहुत ज्यादा हो जाए या जिसको मौत ना आए तो फिर उसका क्या हिसाब होता है। खैर अभी सिचुएशन ये है कि ये दवा अंगूर के बीज से हासिल करदा मुरक्कब पर मबनी है, जो तजुर्बात में चूहों के पुराने खुलियात को खत्म करके उनकी जिंदगी में जो है कई गुना इजाफा कर देती है और कामयाब भी रही है। और माहिरीन ये बता रहे हैं ये तहकीक बुढ़ापे के इलाज में एक अहम कामयाबी साबित हो सकती है, जिसे अब इंसानों के लिए ढाला भी जा रहा है। बिल्कुल। और वैसे एक मैं चीज सोच रहा था जब मैं स्टोरी पढ़ रहा था कि व्हाट इफ हम लोग डेथ खत्म ही हो जाए दुनिया से, तो इकोसिस्टम जो है वो कितना डिस्टर्ब हो जाएगा। मैं इस बारे में सोच रहा था कि हम लोग काम तो कर रहे हैं, इससे पहले मैंने ये भी सुना था कि हम लोग जो क्लोनिंग है उस पर काम हो रहा है। कोई भी आपका बॉडी पार्ट है उस पर क्लोन पे काम कर रहे हैं कि अगर आप कोई भी चीज़ खराब होती है बॉडी के अंदर तो क्लोन करके वो दोबारा से आपको रिप्लेस कर दी जाएगी। एंड देन मेरे जहन में ख्याल आता है कि यार इकोसिस्टम पे कितना इफेक्ट आ सकता है। अल्लाह ताला ने एक तरीक़ाकार बनाया है, कुदरत का एक निज़ाम है और इंसान जो है ना वो अपनी नातमामियत को कबूल नहीं करना चाहता। दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड कि मौत जो है ना वो जिंदगी को ख़त्म नहीं करती है बल्कि मुकम्मल करती है। खैर जी, इसके साथ ही आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़कर रशिया से आपको खबर देते हैं। यहाँ पर पहला इंसान नुमा रोबोट जो है ना वो इफ्तिताही तकरीब में पेश किया गया, लेकिन जब वो पेश किया गया तो वहां पर कुछ एम्बैरेसिंग सिचुएशन बन गई, क्योंकि ये रोबोट जो है ना वहां पर आते साथ ही गिर गया। जनाब वो जो बनाने वाले थे, उसको पेश करने वाले थे, वो अचानक से परेशान हो गए। आगे बढ़कर उन्होंने थोड़ा सा उसको जो है ना सहारा दिया और उठाया। ये हम दिखा भी रहे हैं जो बिल्कुल ऐसा ही है। और आपको देख के बड़ा हैरानी होती है कि यार रोबोट्स पे जिन लोगों ने काम किया होगा वो कितने परेशान भी होंगे कि हमने हमारी सारी मेहनत है वो एम्बैरेसिंग सिचुएशन, उम्मीदों पर पानी फिर रहा है। वैसे रोबोट्स मुझे बहुत पसंद है। मैं जब रोबोट, अगर आपने मूवी देखी हो विल स्मिथ की, तो बहुत फैसिनेट करते हैं कि आपके घर में रोबोट्स हों और आप उनसे काम ले रहे हो। गो के ये भी डर होता है कि वो आपके खिलाफ टर्न आउट ना हो जाए। बट मैंने उस तरह की जरा ज्यादा मूवीज देखी हैं तो मैं डरती हूँ, इसलिए मैं कहती हूँ कि इंसान को अपने हाथ से ही काम करना चाहिए। हाँ ठीक है, एक असिस्टेंट के तौर पर आप अगर रोबोट को लेते हैं तो इट्स वेरी गुड थिंग। बाय द वे रोबोट का मतलब आपको पता है, रोबोट का मतलब ही असिस्टेंट है या फिर स्लेव इसको कहा जाता है। अच्छा। लेकिन अभी सिचुएशन जो है वो ये बन चुकी है कि हमें डर लगना शुरू हो गया कि अगर ये सेंसेट हो जाते हैं, ये रोबोट्स जो हैं वो इंसान से ज्यादा स्मार्ट हो जाते हैं, जो कि अभी तक हमें नजर आ रहा है, तो फिर आई डोंट नो क्या एआई के हवाले से भी वैसे यही बात की जा रही है। एनी हाउ, बर्तानिया में एक शख्स ने नेवी के जाली एडमिरल का रूप धारकर इंतजाम देने वाले फौजियों की याद में मुनक्किदा तकरीब में शिरकत की और यादगार पर फूल भी चढ़ाए। ये शख्स
اتوار کے روز شمالی ویلز کے شہر میں ایک تقریب میں جنگی یادگار کی سلامی دیتے ہوئے نظر آیا. مطلب کہ پورا ڈریس اپ تھا, جی میڈلز لگائے ہوئے, وہاں پر اس نے پھول رکھے, لوگوں نے وہاں پر اس کا استقبال کیا, اس کو باقاعدہ ویلکم بھی کیا گیا, ریئر ایڈمرل کے طور پر اس نے اپنے آپ کو پیش کیا. اچھا سچویشن یہ ہے کہ پورا اس کے جو نا پروٹوکولز بھی نظر آ رہے ہیں, وہ چہرے پر جو تھوڑی سی ہمیں سنجیدگی نظر آتی ہے, جو بھی فوجی افسران ہوتے ہیں وہ بھی اس کے چہرے پہ ہمیں نظر آ رہی ہے. لیکن اب سچویشن یہ ہے کہ اس شخص کے بارے میں ابھی تک پتہ نہیں چل پایا کہ یہ تھا کون. اب ڈیفینیٹلی اس کو تلاش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, لیکن سوال یہ بنتا ہے کہ وہ وہاں پر ریئل ایڈمرل بن کر آ کیسے گیا. 12 تمغے لگائے ہوئے تھے اس نے, اور the thing is that کہ وہ تمغے بعد میں جب لوگوں نے تصویریں دیکھی وہ کہتے ہیں وہ تمغے بھی غلط تھے جو اس نے وہاں پہ لگائے ہوئے تھے, ان کی یہ روٹین نہیں ہوتی ہے. 1994 کی اس نے وردی بھی پہنی ہوئی تھی. اب امیجن دیٹ کہ وہاں پر موجود لوگ جو ایکچوئل میں فوجی ہوں گے, آف کورس وہاں پہ فوجی بھی ہوں گے, وہ اس کو پہچان نہیں پائے کہ اگر آپ نے کوئی چیز غلط پہنی ہو, خاص طور پر آپ نے جاتا ہے. لیکن ایک تھیوری ہے, اس کو کہا جاتا ہے ایکسپیکٹیشن بائس, یعنی کہ وہ لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ یہاں پر اس طرح کے ہی لوگ آئیں گے, اور ایسا پاسبل ہی نہیں ہے. ایک کانفیڈنس بھی ہوتا ہے نا کہ ہماری سیکورٹی فورسز جو ہے نا وہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ یہاں پر لے کر آئیں ایک ایسا شخص آ جائے جو کہ فیک ہو, جس کی اپنی کوئی شناخت جو ہے نا وہ نہ ہو, جو وہ بن کر آ گیا. تو ڈیفینیٹلی لوگ پھر جو ہے تھوڑا سا اس طرف ان کی لائکلی ہوڈ ہوتی ہے کہ وہ انڈرسٹینڈ کر لیتے کہ یہ ایسا ہی ہوگا. لیکن جب بعد میں تحقیقات ہوئی ہیں, چیزیں سامنے آئی ہیں, تصاویر اور ویڈیو سامنے آئی ہیں, تو پھر یہاں پر بھی امبیرسنگ سچویشن بن گئی. لیکن انسان ہے اور مجھے لگتا ہے کہ انسان غلطی کر لیتا ہے. اور بی بی سی سے بھی غلطی ہوئی ہے. کیا غلطی ہوئی ہے بتائیں ذرا. بی بی سی سے غلطی یہی ہوئی ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ان کی تقریر کی غلط ایڈیٹنگ کرنے پر اب انہوں نے مانگ لی ہے معافی. تاہم ہرجانہ دینے سے انہوں نے انکار کر دیا. امریکی صدر نے ان کی جو ڈاکیومنٹری فلم ہے ان کی تقریر کے متنازع ایڈیٹنگ کے معاملے پر بی بی سی کو $1 ارب ہرجانے کی دھمکی دی تھی, اور اس سے پہلے جن کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا تھا کہ ان لوگوں نے غلطی کی ہے ان کو نکال بھی دیا گیا. ویسے مجھے لگا کہ شاید انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے. اب وہ استعفے کی خبریں بھی آ رہی تھی, لیکن موسٹلی یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کو نکال دیا گیا تھا جو کہ اچھی پوزیشنز پر فائز تھے. بیسک بات یہی ہے, جب میں یہ خبر پڑھ رہا تھا اس وقت اکاؤنٹیبلٹی کہیں پہ بھی ہوگی نا وہ بہتری کی جانب جاتی ہے. آپ لائک ہم اگر پاکستان کی بات کریں, پاکستان کے اندر بھی بیسک اکاؤنٹیبلٹی کی کمی ہے. ہمارے پاس قانون موجود ہے, امپلیمنٹ اور اکاؤنٹیبل ٹھہرانا باقی ہے. جب وہ ہو جائیں گے تو اس کے بعد ہم لوگ بہت ترقی کر سکتے ہیں. That's what I feel. سچویشن بڑی کمپلیکس ہے, تو اس سے میں کہتی ہوں تھوڑا سا ہم نہ ہی کمپیئر کریں تو زیادہ بہتر ہے. لیکن اگر ہم تھوڑی سی بی بی سی والی یہ جو اسٹوری اس طرف جائیں تو یہاں پر بھی کہانی جو ہے نا اندر جا کے ذرا کچھ اور ہی بنتی ہے. وہ یہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے اصل جو تقریر تھی نا ٹرمپ کی, جس میں وہ انسٹیگیٹ کر رہے ہیں لوگوں کو اٹیک کرنے کے لیے کیپٹل ہل پر, وہ چلا دی تھی, وہ ٹرمپ کو پسند نہیں آئی, تو اس وجہ سے انہوں نے جو ہے نا ان کے اوپر کیس کر دیا. بہرحال اس وقت یہ سچویشن ہے کہ ٹرمپ نے جو ہے نا کہا کہ بھائی ہرجانہ ادا کریں $1 ارب کا, یا پھر معافی مانگ لی گئی ہے بی بی سی کی جانب سے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہم ہرجانہ ادا نہیں کریں گے. سو لیٹس سی یہ معاملہ کس کروٹ بیٹھتا ہے, تو اس کے بعد ہم بڑھ جاتے ہیں آگے, اور جیسے ہی کوئی کروٹ بیٹھ اپنے ناظرین تک پہنچا بھی دیں گے. آسٹریلیا آپ کو لیے چلتے ہیں جہاں پر سورج کی بیرونی فضا میں پھوٹنے والی روشنیوں کا خوبصورت نظارہ کیا گیا ہے. شام کے وقت پھوٹنے والی ان خوبصورت روشنیوں نے دیکھنے والوں کو مسحور کر دیا. او مائی گاڈ, جسٹ لک ایٹ دیٹ, خوبصورت لگ رہی ہیں. اور آج جب میں یہ سٹوری پڑھ رہا تھا اس وقت مجھے ذہن میں آیا کہ آج صبح آتے ہوئے جب آپ سورج کو دیکھتے ہیں نا, کیونکہ آئی ایم شیور کہ آپ لوگ سارے صبح کے وقت اٹھتے ہوں گے, میری روٹین کیونکہ مختلف ہوئی ہے تو مجھے ایک عجیب سا اچھا لائک فیل ہو رہا ہے, جوش و خروش فیل ہو رہا ہے کہ یار دھوپ نکل رہی ہے اور میں جا رہا ہوں, سامنے سے سورج طلوع ہو رہا ہے, گاڑی جا رہی ہے ٹریک پہ, تو لائک پہاڑ, اور میں جس سائڈ سے آ رہا تھا وہاں پہ پہاڑیوں کے درمیان سے سورج طلوع ہو رہا ہے, تو دیٹ واز لائک یو نو ویری فیسینیٹنگ. اس طرح کی دھوپ یا اس طرح کا سورج طلوع ہوتا ہوا مجھے نظر آیا نا, میں آفس ہی نہ ہوں, وہیں پہ بیٹھ ہوں, اس کو دیکھنا شروع کر دوں. ایگزیکٹلی. خیر جی آگے بڑھتے ہیں. یہ بہت ہی زبردست قسم کے مناظر تھے. ارورا بھی ان کو کہا جاتا ہے, موسٹلی فن لینڈ اور ہم ناردرن لائٹس اینڈ ارورا ہوتا ہے نا, ڈفرنٹ کلر کی کلرز میں جب یہ لائٹس ہمیں نظر آ رہی ہوتی ہیں. تو یہ سچویشن تھی, ہم نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کریں. آگے بڑھتے ہیں اور تھوڑا سا ذرا آپ کو موسم کے بارے میں بتا دیتے ہیں, کیونکہ موسم سردی کا ہو چکا ہے شروع, لیکن ایک تبدیلی جو ہے وہ آپ بھی محسوس کر رہے ہوں گے, میں بھی محسوس کر رہی ہوں, دیکھنے والے بھی, کہ یہ تبدیلی جو ہے نا کلائمیٹ چینج کی وجہ سے موسٹ پروبیبلی ہے کہ بارشیں نہیں ہو رہی ہیں. ایبسلیوٹلی. اور ٹھنڈ بہت ہو گئی ہے. مجھے ویسے ٹو بی ویری آنسٹ مجھے سردیوں کی راتیں, آپ نے مجھے آفس آتے ہوئے دیکھا تھا, مجھے آپ نے دیکھا نہیں اصل میں. سردیوں کی راتیں, گرمیوں کے کپڑے مجھے بہت پسند ہیں. سردیوں کا یہ ہوتا ہے کہ آپ کو نا بہت کچھ پہننا پڑتا ہے, آپ نے گھر سے نکلنا ہے, پہلے پیک ہونا ہے, پھر نکلنا ہے. گرمیوں میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے بس تھوڑی سی چیزیں پہنی اور آپ نکل گئے. نومبر میں ہلکی بارش کے بعد سردی تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے, مگر اس سال بارشوں کی عدم موجودگی نے موسم کو خشک کر دیا ہے. اس خشک موسم کے باعث شہریوں میں نزلہ ہے, زکام ہے, کھانسی ہے, بخار ہے,
اور सांस کے बहुत से मसाइल हैं जो कि जन्म ले रहे हैं और फ़ज़ा में नमी कम होने और हवा में धूल के ज़रात बढ़ने से बच्चों और बुजुर्गों की सेहत पर भी असरात हो रहे हैं। भाई जो जवान है ना, जो हमारी जैसी उम्र के हैं, चले हम जवान से थोड़ा सा बड़े कर लें, वो भी बहुत ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं। अच्छा, क्या सिचुएशन रहेगी, कब तक बारिश हो सकती है, और ये जो मौसम ग्लूमी सा हमें फील हो रहा है ना पिछले कुछ दिनों से, ये कब तक रह सकता है, ये जान लेते हैं। हमारे साथ मौजूद है डायरेक्टर मेट अंजुम नज़ीर ज़ैगम साहब, उनकी तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अंजुम साहब के बारे में थोड़ा सा ये भी बता दें, उनकी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी, तो ज़रा उनको गेट वेल सून भी कहेंगे। अंजुम साहब, कैसी तबीयत है आपकी, ठीक ठाक हैं आप? जी वालेकुम सलाम जनाब, अल्लाह का शुक्र। अब नजर आ रहा है थोड़े से जरा अपना कमजोर लग रहे हैं, लेकिन चलें मौसम के बारे में बता दीजिए, क्योंकि गर्दिश बारिशों के हवाले से बताएं। हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। बारिशें कब तक होंगी, हो क्यों नहीं रही, ये भी बताएं। देखें जी, फिल वक्त तो बारिश का कोई इम्कान करीब करीब में नजर नहीं आ रहा। जैसा कि बताया गया था कि इस वक्त एक वीक लानीना की सिचुएशन डेवलप हुई हुई है, जो कि जनवरी के एंड तक रहेगी। और जब लानीना का फैक्टर होता है इक्वेटोरियल पैसिफिक में, तो हमारी जो विंटर रेनफॉल है वो सप्रेस हो जाती हैं। एक्सपेक्टेड है कि जनवरी के एंड तक ये न्यूट्रल फेज में आ जाएगा, तो बाय द एंड ऑफ जनवरी और फेब में हमें अच्छी बारिशें देखने को मिलेंगी। ताहम इस दौरान जो दिसंबर का महीना है या नवंबर है, ये मोस्टली जो है खुश्क ही रहेगा। ऑल्दो कि अभी स्मोक की वो कैफियत नहीं है, पर आने वाले दिनों में खुश्की की वजह से स्मोक जो है वो बढ़ सकता है। अंजुम साहब, ये जो लानीना की बात कर रहे हैं, इस फिनोमेना को थोड़ा सा जरा एक्सप्लेन भी कर दें आसान अल्फाज में, हमारे लिए भी, देखने वालों के लिए भी। होता क्या है? जी देखें, खत इस्तवा जिसको इक्वेटर कहते हैं, वहां पर जो बहरुल काहिल है, वहाँ के जो दर्जे हरारत हैं, अगर वो मामूल से सतह समंदर के दर्जे हरारत अगर मामूल से कम हो तो उसको हम लानीना कहते हैं, और अगर ये मामूल से ज्यादा हो जाए तो इसको हम अल-नीनो कहते हैं। और ये सिचुएशन मामूल की ही है या फिर मुख्तलिफ है, या क्लाइमेट चेंज से रिलेट कर सकते हैं हम इसको? देखें, ये चेंज होता रहता है, इसका एक साइकिल होता है। हाँ, आप ये कह सकते हैं कि क्लाइमेट चेंज की वजह से वो साइकिल डिस्टर्ब होता है। जैसा कि हमने 2021-22 में 23 में देखा कि गर्मियों के सीजन में लानीना था, तो हमने पाकिस्तान में अच्छी बारिशें देखी। अब इस फिनोमिना का इम्पैक्ट हम पे ये होता है कि अगर ये गर्मियों में हो, मॉनसून के सीजन में हो, तो मॉनसून की बारिशों को ये बढ़ा देता है। और अगर यही फिनोमिना सर्दियों में हो तो हमारी विंटर रेनफॉल सप्रेस हो जाती है, खुश्क मौसम आ जाता है। ओके, और सर ग्लोबल वार्मिंग के हवाले से बात करना चाहूंगा। क्या वजह है कि पाकिस्तान खास तौर पर और फिर ये खित्ता जो है ग्लोबल वार्मिंग से मुतासिर है, ऐसा क्यों है? देखिए, हमारे ईस्ट में दो कंट्रीज जो हैं ऐसे हैं कि जो मैक्सिमम जो है कार्बन की इमिशन कर रही हैं एटमॉस्फेयर में। तो हमारा तो इतना कंट्रीब्यूशन नहीं है, लेकिन उसका इम्पैक्ट तो हमारी फिजाओं में बहुत है, जिसकी वजह से जो है हमारे जो टेम्परेचर्स हैं उसमें भी बढ़ावा नजर आ रहा है, और इसके साथ साथ जो हमारे वेदर पैटर्न्स हैं वो मुतासिर होते हुए नजर आ रहे हैं। AQI भी इसी से लिंक्ड है? आप देखें, बिल्कुल आप कह सकते हैं कि एयर क्वालिटी इंडेक्स जो होता है, ऑल्दो के वो सब एस्टिमेटेड है, जब तक हमारे पास ग्राउंड रियलिटीज नहीं होगी तो हम जो है उसको बेहतर जो है तरीके से डिफाइन नहीं कर सकते। जैसा कि लाहौर में जो है वो कुछ इंस्ट्रूमेंट लगे हुए हैं, लेकिन अभी पाकिस्तान भर में इनकी जरूरत है ताकि हम एग्जैक्ट सिचुएशन जो है उसको बता सकें। एंड वी नेवर नो, क्योंकि अगर पूरे पाकिस्तान के अंदर वो इंस्ट्रूमेंट्स नहीं लगे हुए तो हो सकता है वहाँ दूसरे शहरों के अंदर ज्यादा AQ इंडेक्स ज्यादा हो। बहुत शुक्रिया। अंजुम नज़ीर ज़ैगम साहब हमारे साथ मौजूद थे। सबसे आगे में यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का, हम अभी वापस आ रहे हैं, स्टे विद अस। ब्रेक के बाद आपको कहेंगे खुश आमदीद अपने शो में, और आप जानते हैं कि हम अक्सर ऐसी शख्सियात आपके लिए लेकर आते हैं जो वैसे तो जानी जाती हैं अपने पॉलिटिकल करियर की वजह से, अपनी शोला बयानी की वजह से, अपनी सियासत की वजह से, लेकिन हम जब उनको यहाँ पर बुलाते हैं तो हम सिर्फ सियासत की बात नहीं करते, हम उनसे बात करते हैं उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में, उनकी जर्नी के बारे में, वो खुद से क्या बातें करते हैं, उनकी फैमिली में कौन कौन है और फैमिली के अंदर से सपोर्ट किस तरह से उनको मिलती है, ये सारी चीजें। और कोशिश करते हैं थोड़ा सा फन भी करें ना, उनकी दूसरी साइड भी जिंदगी के सफर के बारे में जानने की कोशिश करें कि हम उनका एक वो संजीदा चेहरा तो देखते रहते हैं, तो वो एक्चुअल में कैसे इंसान है, उस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ आज मौजूद हैं विफाकी वजीर रेलवे हनीफ अब्बासी साहब। बहुत शुक्रिया हनीफ साहब आपके वक्त का। हनीफ साहब, वैसे यू आर मॉर्निंग पर्सन, किस वक्त होती है आपकी सुबह? नहीं, मैं तो 7:30 पे मेरा ब्रेकफास्ट हो जाता है। वेरी नाइस। नमाज के बाद मैं सोता नहीं हूँ, और यही रूटीन रही है आपकी शुरू से? तकरीबन वजारत के बाद है? तकरीबन नहीं, मैं वजारत के बाद तो रूटीन और मुश्किल हो जानी चाहिए लेकिन ये है कि पिछले 25-30 साल से तो यही है।
جب وزارت ملتی ہے تو پھر تبدیلی آ جاتی ہے ویسے یہ روٹین میں آپ کی وہی رہتی ہے؟ نہیں، مجھے ایک دوست ہے، مجھے ان کی ایک بات یاد آ رہی تھی، میں نے کوئی گلہ کیا ان سے، اچھی جگہ پہ ہیں، بیوروکریٹ ہیں ٹھیک ٹھاک قسم کے، تو میں نے کہا یار تو فلاں، کہتے یار جس لیے تو بزی ہوگا نا، تیرے ساتھ لوگوں کا کیا ایٹیٹیوڈ ہوگا، سارے آدھے سے زیادہ ناراض ہو جائیں گے. تو میں نے کوشش کی ہے کہ لوگوں کو ناراض نہ کیا جائے، لیکن جو ذمہ داری آپ کو دی جاتی ہے نا، وہ آپ کی فرسٹ پرائرٹی بن جاتی ہے. اور میرے پاس تو جو ذمہ داری پرائم منسٹر صاحب نے دی ہے وہ تو آپ کو پتہ ہے، پاکستان ریلوے پاک فوج کے بعد پاکستان کا سب سے بڑا انسٹیٹیوٹ ہے، اور پشاور سے لے کے، بلکہ آپ طورخم سے لے کے آپ کراچی پورٹ تک کہہ سکتے ہیں، اور کراچی پورٹ سے لے کے آپ کوئٹہ سے لے کے تافتان بارڈر تک ہم جاتے ہیں پاکستان ریلوے. تو اس لیے میں صبح اٹھ جاتا ہوں، بریک فاسٹ بڑا لائٹ سا ہوتا ہے، کوئی کبھی وہ زندگی میں کیے ہیں بڑے بڑے بریک فاسٹ کیے ہیں، بڑے بڑے پائے شائے کھدیں شدیں یہ ساری چیزیں ہم خبریں دیتے رہتے ہیں ان کے بارے میں. اچھا آپ کیونکہ یہاں پر ہیں، ہم ڈیفینیٹلی پرسنل لائف کے بارے میں تو کر ہی رہے ہیں، آپ کی پروفیشنل لائف کے بارے میں بھی، لیکن بڑی زیادتی ہو جائے گی اگر میں 27ویں ترمیم کے بارے میں آپ سے بات کروں. آپ پوچھیں، تھوڑا ذرا بتائیے آپ کی کیا رائے ہے؟ ویسے میری کیا رائے ہے، میں نے تو دیکھیں میں تو ان لوگوں میں سے ہوں جہاں کھڑا ہوتا ہوں وہ نظر آتا ہوں کہ کھڑا ہوں. آج جو لوگ شور مچا رہے ہیں یا کہہ رہے ہیں ان کی گفتگو تو سنیں. یہ وہی لوگ ہیں جو ایک مجرم کو، ایک ملزم کو گڈ ٹو سی یو کہنے والے ہیں، اور پھر ان کے گھروں میں سفارشیں آیا کرتی تھیں. میں پٹیشن لے کے گیا، جب میں زیادہ اپنے اپوننٹ کا نام نہیں استعمال کروں گا کہ لائٹ سا شو ہے، تو آپ یقین مانیں جب وہ پٹیشن کا فیصلہ آیا تو مجھے تو نہیں پتا تھا کہ پیچھے بھی کوئی گیلری ہے. اس گیلری میں انہوں نے ان کو پہلے سے پتا تھا ہم نے کیا فیصلہ سنانا ہے، اور ان کے جو اپنی فیملی کے لوگ تھے گیلری میں بیٹھے ہوئے تھے، تو جو جوبیلیشن ان کی میں نے دیکھی ہے شاید میں نے کسی کی نہیں دیکھی. سر اب ویسے جو آپ کے دوست ہوتے ہیں، مشکل وقت ہر کسی کا گزر ہی جاتا ہے، جب اس مشکل وقت کے بعد ملتے ہیں تو ان کا رویہ تبدیل ہوتا ہے یا پھر کہتے ہیں کہ ہم بھی مجبور تھے، چیزیں کیسے لائک اس کو ڈیل کیسے کرتے ہیں؟ جو آپ مثلا میری آزمائش کی بات کر رہے ہیں، جی بالکل آپ کی. جی میری آزمائش میں میں بڑا ایک لکی انسان تھا کہ جو چند لوگ تھے نا جن میں ہم تکیہ کیا کرتے تھے. ایک تو میری ذات کے بارے میں یہ ساری دنیا سن رہی ہے کہ میں نے اپنے دوستوں کے ساتھ چلنے کا کبھی ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ معاوضہ نہیں دیا. ہوتا ہے نا آپ کے انڈسٹریلسٹ دوست ہیں، آپ کے ٹریڈرز، کیونکہ میں ان میں سے ہوں، ٹریڈرز کمیونٹی میں سے ہوں، انڈسٹریلسٹ ہیں میرے ارد گرد، تو ان کے جو ایشوز آتے ہیں میرے پاس یا پچھلے کوئی 30 سال سے آ رہے تھے، تو میں ان کو فی سبیل اللہ حل کرتا تھا. میں ان کو سونگتا نہیں تھا جیسے لوگ سونگتے ہیں نا کہ یار اس کا کیا فائدہ ہوگا اس کو. تو اس میں تو جب میرے پہ آزمائش کا وقت آیا تو وہ جو پرانے میرے دوست تھے نا وہ سارے کھڑے رہے، لیکن کوئی 8-10 نئے بنے تھے جب سے میں ایم این اے بنا تھا، یا میرے پاس پورٹ فولیو ملتے تھے جب پرائم منسٹر سی ایم تھے، اور بہت سارے پورٹ فولیو مجھے ملے، اور اس کے اندر وہ لوگ تھے وہ جلدی بھاگ گئے تھے، ان میں سے کوئی نظر نہیں آیا، نہ فیملی کو. ابھی جو ہم دیکھ رہے ہیں اوور دا ایئرس جو تبدیلی آئی ہے ہماری پالیٹکس کے اندر، پاکستان کی خاص طور پہ اگر ہم بات کریں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ پہلے والے جو پولیٹیشینز تھے جو ابھی بہت سینئر ہو چکے ہیں، ان کے اندر وہ لائلٹی والا فیکٹر زیادہ ہوا کرتا تھا. نہیں، میں آپ کو نا ایک چھوٹا ہر جگہ کے اوپر نا تنزلی ہے، میں ذرا تاکہ لوگوں کو پتا چلے بجائے انگریزی مارنے، تنزلی ہے لوگوں کے اندر ہر ڈپارٹمنٹ میں. کسی چیز کو اٹھا کے دیکھ لیں. میں 2003 میں اسمبلی میں گیا تھا، وہ کہتے تھے پرویز مشرف کی اسمبلی ہے، لیکن کیا لوگ تھے وہاں ان کی. میں تو خود کیونکہ ڈبیٹر رہا ہوں اور اسپیچ مطلب کہ میں کرنا میرے لیے اسکول سے شروع کی، کالج سے شروع کی، اور پھر آہستہ آہستہ اس میں نہیں کہتا کہ ڈے 1 سے میں بہت بڑا اسپیکر تھا، لیکن آہستہ آہستہ اس میں میچورٹی بھی آئی اور چیزوں کو. لیکن وہ اسمبلی بڑی سیزنڈ لوگوں کی تھی جیسے آپ نے بات کی، اور ان میں سے 5-6 لوگ تو ایسے ہوتے تھے کہ جن کو ہم سننے کو جی چاہتا تھا. اچھا، ایون پولیٹیشینز بھی، اپوزیشن بھی ایسی ہوتی تھی. جی میں آپ کو بتاتا ہوں، وزاداری تھی. اور اب میں دیکھیں کہ کافلی کی پہلے ٹینیور میں تھا 5 سال میں ایم این اے رہا، تو وہ وزیر ہوا کرتے تھے، پرائم منسٹر، ان کے خلاف میں باتیں کرتا تھا، پوری خلاف سے مراد اسپیچ کرتا تھا نیشنل اسمبلی میں. پھر ہم ٹاک شو میں ان کے خلاف بولا کرتے تھے. اس وقت ٹاک شو بہت کم ہوا کرتے تھے. ایسا ہی ہے. تو
ایک تو چینل ہوتا اس وقت 2 یا 1. جی جی. تو وہ ہم جایا کرتے تھے, تو جا کے ہم کھانا اکٹھے کھایا کرتے تھے. اس کے بعد اوکے, ان کے آفس کھول کے اپنے لوگوں کے کاموں کے لیے جاتے تھے, وہ ویلکم کیا کرتے تھے. پھر 2008 والی اسمبلی میں دوبارہ میں چلا گیا 5 سال کے لیے, وہ پیپلز پارٹی کی حکومت آ گئی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ چینل زیادہ آ گئے تو کیونکہ چینلز پہ بہت کچھ کہہ دیا جاتا ہے لوگوں کو چاہے خوش کرنے کے لیے, تو اس کی وجہ سے بھی دلوں میں قدورتیں؟ نہیں سر, نہیں, اس طرح نہیں. لوگ تبدیل ہو گئے. میں ذرا میری بات مکمل ہونے دے. 2008 کے بعد پھر وہ پیپلز پارٹی آ گئی, ان میں بھی بڑے وزاداری, یقین مانیں ان میں سے کئی لوگ تو فوت ہو گئے ہیں. اور ان کی آفیسز بھی میں نے بات کرنی لیڈرشپ کے خلاف, ان کے اسپیچ کرنی نیشنل اسمبلی میں, ٹاک شو میں ان کو رگڑا دینا, لیکن جب ان کے پاس جانا لوگوں کے کاموں کے حوالے سے تو کبھی ان کا, اور خاص طور پہ ان میں یوسفزئی گیلانی صاحب, یہ جب پرائم منسٹر بنے تو انہوں نے نہ کوئی اپنا دیکھا نہ پرایا میں نے دیکھا, سب کو ویلکم کہا. ویری نائس. اور میں نے بہت اچھے لوگ دیکھے, وزادار لوگ دیکھے. وجہ کیا لگتی ہے آپ کو اس تبدیلی کی ہے جو آپ تنزل؟ اب میں ادھر آ رہا ہوں, اب ادھر آپ کی پھر 2013 آ گیا. پھر وہ آپ کا بس وہ پھر ایسا آیا کہ نہ ماں نہ بہن نہ بیٹی کسی کی عزت محفوظ نہ رہی, اور دست و گریبان ہونا, مطلب کہ کوئی ایسا, آپ دیکھیں پاپولیرٹی جو ہے نا وہ آپ کو نہیں ظاہر کرتی کہ آپ کی شخصیت کیا ہے, یہ آپ ذہن میں رکھیں. پاپولیرٹی تو پاپولر تو آپ جتنی سیلیبریٹیز ہیں ہماری, وہ آج ابھی آپ پارا کے باہر آ کے کھڑی ہو جائیں, ان میں سے کوئی فیمیل میل, تو لوگوں کا ڈھیر لگ جائے گا. باسی صاحب آپ کو نہیں لگتا ہم پوسٹ ٹروتھ ڈیموکریسی کے اندر زندہ رہ رہے ہیں جس میں ٹروتھ جو ہے نا وہ بنیادی اقدار میں بالکل میں آ رہا ہوں. اب دیکھیں نا پرفارمنس بیس سیاست بھی ختم ہوگی, پرفارمنس بیس سیاست بھی ختم ہوگی, یہ بھی میں آپ کو بتا ایگزیکٹلی. اگر آپ کہتے ہیں جی میں نے ابھی دیکھیں ابھی اس ملک کے اندر ابھی دیکھیں مقابلہ کیا ہونا چاہیے. میں اپنی کانسٹیٹوئنسی کے اندر میں اپنے جو اپوننٹ تھا میں اس کی ذات پہ بات نہیں کرتا تھا. پورے میں نے 5 بڑے الیکشن لڑے ہیں, یہ پاکستان کے ٹاپ 10 میں سے الیکشن ہوتا تھا میرا, ٹھیک ہے جی. میں نے کبھی اس کی ذات, لیکن میں کیا کرتا تھا, آدھا گھنٹہ میں کہتا تھا جی میں نے میٹرو بنائی, یورالوجی بنایا, کارڈیالوجی بنایا, کھیل کے میدان, صفائی کا نظام, پارک, یہ مجھے آدھا پونا گھنٹہ اس پہ لگ جاتا تھا. مجھے کسی کو گالی دینے کی ضرورت نہیں آتی تھی, کسی کی ذاتی زندگی کے اندر جھانکنے کی ضرورت نہیں آتی. اپنی چیزیں اتنی نہیں, جب آپ نے کچھ کیا ہو تو پھر آپ اس کو بیان کرتے ہیں. لیکن نا یہاں زندگی تو ایک لفظ ہے, لفظ نہیں بہت میں کہتا ہوں پکا ہے, ہم نے بچپن کہ بادشاہی جو ہے نا اللہ تعالیٰ کی ہے. پرفارمنس کی بات جب کر رہے ہیں تو میں چاہوں گا کہ ایک تو اپنی وزارت کے بارے میں بتائیں, دوسرا میں کہہ رہے ہیں آپ اپنی پرفارمنس کے بارے میں, اور جو ابھی تک جتنے بھی آپ کو پورٹ فولیو ملے سب سے زیادہ مشکل کون سا لگا؟ ابھی والا مشکل ہے یا اس سے پہلے بھی کوئی مشکل؟ اچھا میں نا ایک بڑے مجھے شوق تھا بچپن سے کام کرنے کا, 2 شوق تھے, اسی لیے آپ نے وہ زمانہ طالب علمی سے پالیٹکس میں آ گیا. میں ایوریج اسٹوڈنٹ تھا, میں نے CSS. میں ہمیشہ یہ سوچتی ہوں کہ پالیٹیشینز جو ہیں وہ تھکتے. اچھا آپ نہ حیران ہوں گی کہ میرے ساتھ چلنے والا سٹاف تھک جاتا ہے, جو ینگسٹر بھی ہوتے ہیں, تو میری تو انرجی جو بوسٹ ہوتی ہے وہ تو ہوتی شام کے بعد ہے. انسپریشن کون ہے؟ ٹھیک ہے جی, میں بتاتا ہوں. دیکھیں نا آپ کا شوق کیا تھا, آپ کا پیشن کیا تھا؟ پیشن تھا جی بہت بڑی بڑی گاڑیوں, گھر ہوں, گن مین ہوں, یہ نہیں, ٹھیک ہے. ہمارا شوق تھا بچپن سے, ایک ویلفیئر کا شوق تھا, اور ایک جہاں میں پہنچ گیا ہوں یہ شوق تھا کہ ایز اے پولیٹیکل ورکر میں اپنی تمام مراحل طے کر کے یہاں پہ پہنچوں, نہ کہ کوئی شارٹ کٹ. یا شارٹ کٹ ہمارے جیسے مڈل کلاس لوگوں کو شارٹ کٹ ہوتا ہی نہیں ہے. شارٹ کٹ تو پیسے والے بندے کے پاس ہوگا نا, جو پیسہ جس نے جیب میں ڈالا ہوا وہ سینیٹر بھی بن سکتا ہے, وہ MNA کی ٹکٹ بھی لے سکتا ہے, وہ MPA کی ٹکٹ بھی لے سکتا ہے. اور یہ آج کی بات نہیں ہے, یہ دہائیوں کی بات ہے. تو میں کیونکہ پولیٹیکل ورکر تھا, بچپن سے ایک دکانداری کا شوق تھا کہ کاروبار میں کروں, اور دوسرا یہ تھا کہ میں جناب مجھے گزرتے ہوئے لوگ کہیں بھائی صاحب کیا حال چال ہے, ٹھیک ہے جی. تو اس کے لیے آپ کو بہت ساری قربانی دینی پڑتی ہے, نو ڈاؤٹ, ٹھیک ہے. آپ کو دلوں میں گھر کرنا پڑتا ہے. آپ کسی کے ساتھ زیادتی کر کے, کسی کا پیسہ کھا کے, کسی کی زمین پہ قبضہ کر کے, کسی کو گالی دے کے آپ دلوں پہ گھر نہیں کر سکتے. اس کے لیے آپ کو ڈیلیور کرنا پڑتا ہے. آج دیکھیں نا راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی, آپ جب وہاں پہ ابھی باہر جا کے کھڑی ہونے پوچھ لیں کسی سے, وہ دعائیں دے رہا ہوگا اور کہے گا جس نے یہ بنایا ہے. اور 3500 لوگ
डेली ओपीडी में आती हैं। अभी किडनी और लीवर ट्रांसप्लांट होना शुरू होने लगेगा यूरोलॉजी में, जो मरी रोड वाला है, ये राव रोड की बात कर रहा था। अभी 1,70,000 लोग ये मेट्रो में सफर कर रहे हैं, जिसमें बच्चियां भी हैं, बेटियां भी हैं। मुझे इजाजत दीजिए, आपने कुर्बानी की बात की, कुर्बानी फिर उस पॉलिटिशियन के जो काम कर रहा है उसके घर वालों को भी देनी पड़ती है, उसकी फैमिली को देनी पड़ती है, और आप ऑल द टाइम अवेलेबल तो नहीं होंगे हर चीज के लिए उनके पास, तो वो फिर घर में माहौल क्या होता है? कोई लड़ाई शड़ाई, भाभी जो है हमारी वो नाराजगी का इजहार तो नहीं? नहीं, मैंने तो उस दिन परसों 3-4 दिन पहले से कहा, मैं जो मेरे साथ तू कर रही होती है, अगर बाहर पता चल जाए सारे मेरे से ना, वो जिसे कहते हैं ना, वो मेरा सारा खत्म हो जाए, रोब दबदबा। तो लेकिन क्रेडिट क्या जाता है उसको? क्रेडिट ये जाता है कि एक तो वो कभी उसने धूप और छांव दोनों में वो साथ रही। तो मर्द के, एक कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है, इस चीज से आप बिलीव करते हैं? ये ठीक है, लेकिन मर्द को आप पे भी बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। ये मेरे ये भूल जाए, ये ऐसे ही अभी मेरी कोई माएँ बहनें बेटियां, मर्द को सारा दिन खुवारी करनी पड़ती है उस घर को चलाने के लिए, उन बच्चों की स्टडी के लिए। देखे ना, 2 चीज़ें थी हमारे पास ना, मुंह में सोने का चम्मच लेकर पैदा हुए थे, हमने बच्चों की फीसें भी देनी होती थी, हमने सियासत भी करनी होती थी, हमने अब उनकी और इश्यूज जो थे उनको भी एड्रेस किया करता था। अच्छा, कुछ लोगों की अपनी आदत होती है, जेब में 10,000 हो तो लगता है 10 लाख है। मैं उन लोगों में से हूँ। जेब में 10 लाख आ जाता था तो मैं कहता था 10 करोड़ रुपया लोग कहते थे इसके पास है। और अभी भी मैं देखता हूँ बहुत माशाल्लाह हमारे इर्द गिर्द बहुत बिलियनर्स लोग हैं, लेकिन वो कई दफा बंदा कहता है यार 10 रुपये अपने कोरों काट के दे दो ताकि थोड़े से कपड़े से ठीक पा लें। कभी मायूसी नहीं हुई मौजूदा हमारी पॉलिटिक्स जो है? मैं तो उस वक्त मायूस नहीं हुआ जब मुझे 25 साल कैद दी गई। मैं उस वक्त अल्लाह ताला की, क्योंकि उसके अंदर इनर सेटिस्फाई था। मैं, आप मेरी वीडियोस निकाल के देखें, कभी कभी होता ना कि ये क्या नहीं जब आप नहीं, ये किसी ने जबरदस्ती तो आपको नहीं कहा ना, मेरी बात सुनो, मेरा जबरदस्ती। जब पाबंदी सलासिल होते हैं और इस तरह की कैद आपको हो रही होती है, तो उस वक्त एक बार जहन में आता है कि यार ये जो फील्ड है ना, की है, और ये फील्ड जो है ना, बंदे ने खुद चूज किया, मैंने खुद चूज किया, बिल्कुल ऐसे ही। और इसके निशिब फराज से मैं वाकिफ था। पाकिस्तान की 40 साल दूसरी 78 साल तारीख में यही कुछ हुआ है जो आज भी हो रहा है। तो कोई इसमें कोई छंबे वाली बात नहीं है। तो जब आपने किया ये जो पाबंदी सलासिल वाली बात, मुझे पता था ये होना है, हो गया। लेकिन आपको ना अल्लाह पे तकिया रखना चाहिए। असर होता है आपको मेंटली तौर पे, दिल पे? नहीं, वो ये होता है ना कि यार अगर आपने ये सारी मेहनत करके एक आता है कि आपने RIC बना दिया, RIU बना दिया, मेट्रो बना दी, और नतीजा क्या निकला जी, आप उम्र में। लेकिन ये पाकिस्तान की तारीख में हुआ है, आगे बढ़ते हैं कि जिन्होंने काम किया है वो कोई जलावतन हुआ है, कोई फांसी चढ़ गई है। लेकिन मैं वो फीलिंग समझना चाह रहा था कि जब आप पाबंदी सलासिल होते हैं उस वक्त आप ये फील करते हैं कि मुझे ये जो कैद है ये दायमी नहीं है, ये कुछ ना कुछ चीजें सेटल डाउन हो जाएंगी, या फिर आप दिल में आता है कि क्या? नहीं, मैं तो डे 1 से, मैं 3 जेलों में रहा हूँ 11 महीनों में, और ये जो आज चीख चला करने वाले लोग हैं ना, ये तो तीनों में कभी जेहन में आए नहीं था कि मैंने सदा यहाँ रहना है या 10 साल यहाँ रहना है, 5 साल। मुझे पता था जिस दिन कोई जज सुनेगा मुझे छोड़ देगा। तो अब्बासी साहब, यही मैं पूछ रही थी कि कौन सी उम्मीद होती है जिसको देख के आप कहते हैं कि नहीं, आई नीड टू कीप गोइंग, आगे बढ़ते रहना है? अब अल्लाह ताला की, और इसके अलावा क्या होता है? जब सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं, सब दरवाजे, उसका खुला होता है। बिल्कुल ऐसा ही है सर। अब मैं चाहूंगा थोड़ा हम रेलवे के हवाले से भी बात करें। अब एक तो रेलवे में किस तरह की तब्दीलियां लेके आ रहे हैं, खास तौर पर वो जो फ्रेट ट्रेन आप चला रहे हैं थ्रू। नहीं, मैं आपको ना थोड़ा सा आपका मौका आपने दिया है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान रेलवे में इन 7 से 8 माह में क्या हुआ है। पाकिस्तान रेलवे का बुरा हाल था, और अभी भी वो चांद पे नहीं चली गई, अभी भी बहुत सारे इश्यूज हैं। हमारा सबसे बड़ा इशू है ट्रैक का। हमारा लोगों को समझने की कोशिश करनी चाहिए कि जो हमारा हमसाया मुल्क है, मैं नाम नहीं लेता क्योंकि आजकल मैं उसका नाम लेना जो है ना गुनाह समझता हूँ, तो उसने $33 अरब जो है इस बजट पे रखे हैं अपनी रेलवे सिस्टम के लिए। $33 अरब, $33 बिलियन, और हमने रखे हैं 17 अरब, वो भी ऑन गोइंग के ऊपर, तो कोई कंपैरिजन नहीं बनता। 1861 का हमारा ट्रैक है, 17 अरब रुपए, राइट? और सिर्फ 17 अरब, उसने रखे हैं $33 अरब, अपने $33 अरब, ठीक है जी, तो 17 अरब। और हमारा किसी ने ये नहीं सोचा कि जब तक ये ट्रैक जो 1861, 1870, 1881 का है, इसको चेंज करना है, वरना तो आप गाड़ी
وہ پکڑ کے اوپر رکھنا پڑتا ہے, پھر وہ بھاگ کے نیچے آ جاتی ہے, پھر پکڑ کے اوپر پہلے بھی تو مسلم لیگ نون کی گورنمنٹس رہی ہیں. جی جی جی, جو بھی رہا ہے, میں کب کہہ رہا ہوں کہ سب کو کرنا چاہیے تھا نا, جن کی رہی ہے پرائرٹی. دیکھیں پاکستان ریلوے جو ہے یہ پاکستان کی اکانومی سے مشروط ہے. اگر پاکستان کی اکانومی نے گرو کرنا ہے تو پاکستان ریلوے جو ہے جب تک اپ لفٹ نہیں ہوگی, تو میں یہ بات بار بار کہہ چکا ہوں. لیکن پھر پرائم منسٹر صاحب نے جب میری ڈیوٹی لگائی, مجھے 5-7 چیزیں انہوں نے کہیں. انہوں نے کہا یار اس کو ذرا ٹھیک کرنا ہے, کیونکہ میں پہلے پنجاب سپورٹس بورڈ کا چیئرمین رہ چکا تھا, کام کیا تھا پورے پنجاب میں, میٹرو کا چیئرمین تھا, راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کا چیئرمین تھا. 16 ماہ میں یہ جتنے آپ کے اسلام آباد کے اندر یہ بریجز نظر آ رہے ہیں, یہ جو میٹروز جتنی نظر آ رہی ہیں, یہ جو گرین بس آپ کو نظر آ رہی ہیں, اس کا کلر میں نے چوز کیا تھا. میں ڈیولپمنٹ کمیٹی کا CDA کا چیئرمین تھا, اس کو میں نے چوز کیا, اس کی LC میں نے کھولی تھی. اور پھر اس کے بعد یہ جو آپ کے جتنے بھاراکو والا ہے بائی پاس, یہ جو آپ کی IGP روڈ ہے, یہ جو آپ کا راول ڈیم والا اوور ہیڈ برج ہے, 7th ایونیو والا ہے, یہ سارے میں نے پرائم منسٹر سے ان کی ٹرین جو ہے ہمارے ریلوے کے لیے کیا پلانز ہیں؟ میں ابھی ادھر ہی آ رہا ہوں. تو یہ میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت ریلوے کے اندر ہم نے سارا سسٹم کو ڈیجیٹائز کر دیا ہے. آپ موبائل اٹھائیں, میری رابطہ ایپ پہ جائیں گی تو آپ ٹکٹ بک کر سکتی ہیں وہاں سے. اس کے علاوہ ہمارے ہاں یہ تھا کہ کیو میں لگا ہوا بندہ جاتا ہے تو وہ جا کے جب کارڈ دیتا تھا تو کہتے تھے جی ہمارے پاس تو کیش ہے, ہمارا کوئی مشین نہیں, POS مشین نہیں ہے. میں نے پورا سسٹم کو ڈیجیٹائز کرتے ہوئے ہم نے اس وقت 40 کے قریب بینکس ہیں جس کو انٹیگریٹ کر دی ہیں, اور آپ کا ATM کارڈ ہو, اچھا پھر ATM مشینز لگا دی ہیں. اچھا ایک شکایت آپ تک لوگوں کی پہنچا دیں. جی وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اتنا سب کچھ ہو رہا ہے, اس کو اپریشیٹ بھی کر رہے ہیں, لیکن ٹرین ٹائم پر نہیں پہنچتی ہے, اس کا کیا ریزن ہے؟ اس کے اوپر بڑا میرا فوکس ہے. ہم نے اپنے اسٹیشنز اپ لفٹ کر دی ہیں, پیسنجر فیسلٹی, ٹرین ہاسٹلز کا ہم نے کانسیپٹ دیا ہے. آج الحمدللہ ہماری پرائم جو ٹرینز ہیں اس میں ٹرین ہاسٹل. لیکن لیٹ پہنچنے کی وجہ کیا ہے؟ میں ادھر آتا ہوں, میں تھوڑا سا آپ کو یہ آج کراچی اسٹیشن ہو, لاہور ہو, لودرا ہو, پنڈی ہو, فیصل آباد کا اسٹیشن ابھی میں نے انوگریٹ کیا ہے, اور یہ صفائی خانوال ملتان ہر جگہ ہم نے صفائی بھی آؤٹ سورس کی ہے, اور اپنی گاڑیاں بھی اپ لفٹ کر رہے ہیں. جیسے ابھی شالیمار کا ہم کر رہے ہیں, شالیمار ایکسپریس کراچی سے منڈے کو اس کی اوپننگ ہے, اور کراچی اسٹیشن کی اوپننگ ہے. لیکن جو بات آپ کا کوشچن ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے جو ایک ہے ٹریک, اس کے اوپر ER لگی ہوئی ہے. ER سے مراد یہ ہے کہ انجینئرنگ ریسٹرکشنز لگی ہوئی ہیں وہاں پہ, اور ایمرجنسی ہے کہ یہاں پہ آپ نہیں تیز چلا سکتے, 120 پہ نہیں جا سکتے, 110 پہ نہیں جا سکتے, یہاں پہ ہمیں 65 پہ جانا ہے. ٹریک کی حالت ایسی ہے, ٹھیک ہے جی. تو وہ ہم نے ER وہاں پہ لگی ہوتی ہے, جس کی وجہ سے ایک تو یہ وجہ ہے. دوسرا ہمارا سگنل سسٹم بڑا ایکسپائر ہے, مطلب کہ بوسیدہ ہے. ان ساری چیزوں نہیں وہ ہو نہیں سکتا نا, ممکن نہیں ہے. جو چیزیں ممکن نہیں ہے وہ میں یہاں بیٹھ کے نہیں کہوں گا, لیکن اس کے اوپر جو کام ہو رہا ہے وہ میں خوشخبری آپ کو دوں. دیکھیں اس کے لیے ہم نے جو وزیر اعظم صاحب نے ایک بہت بڑا انیشیٹو لیا اور فیصلہ یہ کیا کہ ہم سب سے پہلے جو ہماری مین آرٹری ہے پاکستان ریلوے کی, جہاں سے ML1 بھی جاتی ہے, 2 بھی جاتی ہے, 3 بھی جاتی ہے, وہ ہے کراچی روڑی. یہ 500 کلومیٹر کا ٹریک $2 بلین سے ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی کوآپریشن سے ہم بنانے جا رہے ہیں, اور اس کا ہم جو گراؤنڈ بریکنگ ہے وہ ہم جون 2026 میں کر رہے ہیں. 3 سال میں ہم اس کو مکمل کر لیں گے. اور ML1 پروجیکٹ وہی یہ ML1 کا حصہ ہے. اب پارٹس میں دیکھیں نا, یہ پارٹس میں اگر آج تک کر رہے ہوتا کوئی نہ کوئی جو بھی گزرا ہے, جیسے آپ نے کہا, وہ اگر کر رہے ہوتے تو آج یہ مکمل ہو جاتی. پھر اس کے بعد آ جائیں, لیٹ آنے کی وجہ یہی ہے کہ یہ کمپلیٹ نہیں ہو پا ٹریک کے ایشوز ہیں. اوکے ٹھیک ہے جی. دوسرا یہ ہے کہ ہمارا نوکنڈی جو چاگی کے نزدیک ہے 50 کلومیٹر پہ, جہاں سے ہمارا رچ منرلز ایریا ہے, اب وہاں پہ اب بہت ساری کمپنیز کی ہوئی ہیں, ان میں سے RDMC ایک کمپنی ہے, انہوں نے $400 ملین کا ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کیا ہے برج فائنانسنگ کے ذریعے, تاکہ 884 کلومیٹر جو ہے نوکنڈی سے یہ آ جائے ادھر اپنا روڑی تک. تبھی جا کے تو وہ اب دیکھیں, اگر صرف ایک RDMC کا 1 سال کا جو ٹرانسپورٹیشن ہے منرلز کی وہ کتنی ہے, 1 ملین ٹن. اس کے لیے 1 سال ان کو صرف ایک کمپنی کو 25,000 ٹرک چاہیے ہوں گے. تو ٹرکوں پہ تو نہیں پھر وہ جائے گا, تو انہوں نے پھر $400 ملین جو ہے وہ ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کر لیا ہے, جس میں سے
500 का पूरा नया ट्रैक है, ठीक है। बाकी जो है 384 किलोमीटर जो है उसकी अपलिफ्टिंग। अब सर मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, टाइम बहुत कम है, मैं बस लास्ट में आपसे पूछना ये चाहूंगा कि जो अवाम है वो कब तक उम्मीद रखें कि वो कराची से चलेंगे तो वो टाइमली लाहौर पहुंच जाएंगे, इस्लामाबाद पहुंच जाएंगे? देखिए पहली बात तो ये दुनिया में बुलेट ट्रेन भी चल रही है, पाकिस्तान में कब नहीं, तक चलेगी? दुनिया में बुलेट भी चल रही है। दुनिया देखे ना, हमारे पास तो उतना, हम तो उतनी बात करेंगे जितना मेरे पास टाइम है। हम पैरेलल चीजों को लेके जा रहे हैं, चीजों को आउटसोर्स कर रहे हैं, सफाई सुथराई का निजाम आउटसोर्स कर रहे हैं, ट्रेनों को आउटसोर्स, फ्रेट ट्रेन को, अच्छा फ्रेट ट्रेन में इजाफा होगा, अच्छा ट्रैक बनेगा, अभी मेरी फ्रेट ट्रेन चलती है 25, जब ट्रैक बन जाएगा 50, अभी मेरी अप एंड डाउन चलती हैं 100, वो जब अब हो जाएगा तो वो 200 हो जाएंगी। तो कहने से मुराद ये है कि वो उस पे बेस करती हैं, लेकिन अभी भी बड़ा पोटेंशियल है, अभी भी बड़ा क्वेश्चन है, जिसको हमने अल्हम्दुलिल्लाह पिछले दिनों बैठ के सारा हिसाब किताब किया, जैसे बैठ के करते हैं ना, तो मैंने इनको 40 बिलियन का क्वेश्चन जो था पाकिस्तान रेलवे में फ्रेट में, वो मैंने निकाल के दिया है कि ये इसको हमने मीट करना है आने वाले साल में इंशाल्लाह। चलिए, ऑल द वेरी बेस्ट। यही है कि जो पाकिस्तान के अंदर जो रेलवे के मुसाफिर हैं उनके लिए मजीद बेहतरियां लेकर आ पाएंगे और वो टाइमली अपना सफर जो है तय करेंगे। जब पहुंचेंगे अपने स्टेशन पर उनकी ट्रेन सामने मौजूद होगी और वो टाइमली अपने अगले स्टेशन पर पहुंचेंगे। बहुत शुक्रिया। कितनी अच्छी बातें करते हैं आप, अल्लाह करे ऐसे ही हो। नहीं, अभी नहीं है, अभी जो शालीमार, अभी शालीमार एक्सप्रेस जो चले, पता है कि अब्बासी साहब, हम सुनते आए हैं पॉलिटिशियंस की बातें बड़े, लेकिन अभी मैं आपको एक ऑफर देने लगा हूं। आपने ना मेरी 3-4 ट्रेन, ग्रीन लाइन है, शालीमार है जो अपलिफ्ट कर चुके हैं, पाक बिजनेस है, इनमें कभी प्रोग्राम जाके आप करें, मेरे स्टेशन जाके खुद अपने कैमरास के साथ जाएं, नोट कर ले हमारा, और मेरे 70% जहाँ पे फुटफॉल चले आपके साथ करेंगे और हम शो करेंगे। तय हो गया जनाब, अगला जो शो होगा और अगली मुलाकात जो होगी ना वो हनीफ अब्बासी के साथ होगी, वो ट्रेन के अंदर होगी और हम आपको दिखाएंगे भी। मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड और एंथुसियास्टिक हूँ, और मैंने बाय द वे आज तक कभी ट्रेन का सफर किया नहीं है, तो लेकिन एक काम करें, अपने कैमरास भेजें रावलपिंडी स्टेशन पे, लाहौर स्टेशन पे, कराची स्टेशन पे, फैसलाबाद स्टेशन पे, कम अज कम, और बाकी खानेवार मुल्तान में डन हो गया। इसको डिजाइन कर लेंगे हम बैठ के ना। बहुत बहुत शुक्रिया हनीफ अब्बासी साहब, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और आपने बड़े अच्छे तरीके से तहम्मुल से हमारे सवालों को सुना भी और उनके जवाब भी दिए। ऑल द वेरी बेस्ट फॉर द गवर्नमेंट एंड योर मिनिस्ट्री। एक ब्रेक की तरफ जनाब जाते हैं, ब्रेक से जब आएंगे वापस तो बात करेंगे दीगर अहम सेगमेंट्स पर। हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम सबसे आगे में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। नाजरीन, दुनिया भर में ज़ियाबतीस का आलमी दिन मनाया जा रहा है और ये दिन इंसुलिन के मौजूद फ्रेडरिक बेंटिंग के यौम पैदाइश के मौके पर 14 नवंबर को मनाया जाता है। पाकिस्तान की अगर बात की जाए तो ज़ियाबतीस के मरीजों की तादाद में पाकिस्तान तीसरे नंबर पर आता है और इस वक्त पोजीशन है पाकिस्तान की। एब्सोल्युटली, और अच्छी चीजों में तो कभी होनी नहीं है ना। बालाजी, ये 3 करोड़ 40 लाख से ज्यादा मरीज हैं इस वक्त पाकिस्तान में। 3 करोड़ 40 लाख के करीब ये मरीज हैं और इस साल वर्ल्ड डायबिटीज थीम जो है ना वो बड़ी डिफरेंट तरह की है। हमने सोचा कि हम डायबिटीज के ऊपर पहले भी सेगमेंट्स कर चुके हैं, उसके ऊपर तो बात करेंगे, लेकिन ये जो थीम है इसके ऊपर जरा ज्यादा फोकस रखते हैं कि प्रोफेशनल लाइफ के अंदर, ऑफिस के अंदर हमें समटाइम्स नहीं पता होता कि कोई अगर डायबिटिक है तो उसको किस तरह की केयर की जरूरत है या कितना ज्यादा हमें कंसिडरेट होना चाहिए उसके लिए, क्योंकि उनकी थोड़ी सी डिफरेंट तरह की नीड्स होती हैं। इस वजह से बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो बताते ही नहीं है, वो इतने ज्यादा शाय हो जाते हैं अपनी इस डिजीज को लेकर के उसके बारे में बात भी नहीं करते। तो हमारे एम्प्लॉयर किस तरह से इस सिलसिले में एक्ट कर सकते हैं, उनका बिहेवियर कैसा होना चाहिए, कॉलीग्स कैसा होना चाहिए, इसके ऊपर आज, और जिनको है भी वो अपने आप को कैसे वो शाइनेस खत्म करें कि यार उनको इंसुलिन लगानी है तो आप उनको बताएं कि यार इंसुलिन है एंड दैट थिंग्स आई एम गोइंग थ्रू और मुझे ये चीज चाहिए और आप लोग इसका कंसिडर करें। और जो बाकी लोग एम्प्लॉयर भी है और जो बाकी के उसके साथ के कॉलीग्स हैं उनको भी इस चीज को कंसिडर करना चाहिए। इसी वाले से बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर नाइला सत्ती साहिबा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा आपके। साहिबा, अब हम आगाज करना चाहेंगे अलामात के हवाले से। आमतौर पर हमने ये भी देखा है कि लोगों को पता ही नहीं होता कि उनको डायबिटीज़ है भी कि नहीं है। फॉर इंस्टेंस, आई एम अ यंग पर्सन, तो मुझे अगर डायबिटीज़ है तो मुझे इसका पता कैसे चलेगा? कौन कौन सी ऐसी अलामात मुझ में जाहिर होना शुरू हो जाएंगी जिसके बाद मुझे टेस्ट की जानिब जाना चाहिए? अच्छा, थोड़ा सा इससे पहले मैं ये बता दूं, देयर 2 टाइप ऑफ डायबिटीज़। एक डायबिटीज़ जो है इसको टाइप 1 डायबिटीज़ बोलते हैं। इसमें ये होता है कि ये बच्चों में और यंग लोगों में ज़्यादा है। इसकी अलामतें ये है कि आपके जो जिस्म के अंदर एक्चुअली जो इंसुलिन है वो बनना बंद हो जाती है। तो यूजुअली इसका काफ़ी ड्रामेटिक इंसिडेंस होता है। आपको एकदम से प्यास लगनी शुरू हो जाएगी, प्यास, आप बाथरूम ज़्यादा जाएंगे, पेशाब ज़्यादा आपको आएगा, आपका वज़न कम हो सकता है। तो ये काफ़ी ड्रामेटिक किस्म की प्रेजेंटेशन होती है और जल्दी रिकग्नाइज हो जाती है। लेकिन टाइप 2 डायबिटीज़ जो है दैट्स अ डिफरेंट सिचुएशन।
इसमें ये होता है कि आपकी इंसुलिन तो बन रही होती है, लेकिन आपकी इंसुलिन जो है वो एक्ट नहीं कर सकती, और इसकी अलामतें बहुत कम हैं। अब अक्सर पेशेंट्स को पता नहीं होता कि आप डायबिटिक हो, लेकिन आस्ता आस्ता अगर आपकी डायबिटीज़ वक्त के साथ साथ जो वर्स होती जाएगी, फिर आपको यही सिम्टम शुरू हो जाएंगे, प्यास लगने। टाइप 1 और टाइप 2, which one is more severe? इट्स द क्वेश्चन ऑफ द सिवियरिटी से ज़्यादा आप प्रेजेंटेशन की बात कर लें। टाइप 2 डायबिटीज इज अ स्लो डिजीज, इट्स यूजुअली अकर्स इन द लेटर एज, यूजुअली आफ्टर 40। यंग लोगों को भी हो सकती है, क्योंकि जो इंडो पाकिस्तान के लोग हैं जेनेटिकली बहुत प्रीडिस्पोज्ड है, तो हमारे जीन्स में ऐसे है कि हम डायबिटीज़ बहुत जल्दी डेवलप करते हैं। थोड़ा सा भी आप वेट गेन करेंगे तो आपको शुगर हो जाएगी। तो रोक सकते हैं एज एन के अगर 40 के बाद आपने बताया कि यूजुअली हो जाती है, तो उससे पहले क्या कुछ किया जा सकता है कि वो 40 के बाद ना हो या उसको कम किया जा सके? अब शुगर का ये है कि जो ज़ियाबतीस है इट्स बिकॉज इट्स जेनेटिक। अब हम टाइप 2 की बात करें। टाइप 1 इज नॉट वेरी कॉमन, इट्स अबाउट 10% ऑफ पॉपुलेशन, लेकिन 90% ऑफ पॉपुलेशन में टाइप 2 डायबिटीज़ है। तो जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पेरेंट्स को है तो हाई चांस है कि जब आप 40 पे होंगे तो शायद आपको भी हो जाए। इसका सबसे इम्पॉर्टेंट रिलेशनशिप जो है वो आपके बॉडी वेट के साथ है। तो अगर आपने इसकी रिस्क को कम करना है कि आपको डायबिटीज ना हो, तो आप मेक श्योर कि आपका वेट जो है वो नॉर्मल BMI में हो। BMI का मतलब ये है कि कद के मुताबिक आपका वजन कितना होना चाहिए। बिल्कुल। नहीं, लेकिन आपने अभी शुरू में मुझे बताया कि जो वेट है जब आपको डायबिटीज शुरू होती है तो कम होना शुरू हो जाता है, लेकिन वो टाइप 1 डायबिटीज में वो मैंने कहा ना उसकी बिल्कुल डिफरेंट प्रेजेंटेशन है। आपकी इंसुलिन नहीं होती तो आपको एकदम से आपका वेट गिरेगा, लेकिन टाइप 2 डायबिटीज वो तो वेट की वजह से ही है। आप जितने मोटे होंगे आपको उतने चांसेस हैं डायबिटीज होने के। हमारे पाकिस्तान की अगर हम बात करें या इस खत्ते की ओवरऑल हम बात करें, ज्यादा टाइप 2 प्रेवलेंट है कहा या ना 99। अब हमारे में इंडो पाकिस्तान में 95% of people have type 2 diabetes. Okay. And it's because it's not very common to have type 1 diabetes. It is because of the genetics. Okay. क्योंकि you have the predisposition. और दूसरा अगर जो ही आप weight gain करेंगे डायबिटीज बिल्कुल सामने आ जाएगी। और रिवर्स होने का कोई तरीका है? बिल्कुल है। अगर शुरू में आपको डायबिटीज होती है तो फर्स्ट थिंग यू नीड टू डू ऑब्वियसली डाइट, एक्सरसाइज एंड वेट लॉस। अगर आप ये तीनों चीजें करते हैं, ठीक है, इवन आप 10% तीनों चीजें नहीं करना चाहते पाकिस्तान कितनी उम्र में जाके ये रिवर्स हो सकता है? लाइक इट डजंट मैटर। अगर आपको 60 इयर्स में भी डायबिटीज हो रही है, अगर आप ये प्रोसेस करते हैं, चांसेस है यू विल गो बैक। अगर यंगर एज में आपको, अब डोंट कंफ्यूज इट विद द टाइप 1 डायबिटीज, ठीक है, टाइप 2 की बात हो रही है, ठीक है, बात करें तो टाइप 2 में अगर आप किसी स्टेज पे भी, किसी एज पे भी यू आर डायग्नोज्ड विद डायबिटीज, यू डू गो थ्रू दीज 3 स्टेप्स एंड यू लूज वेट। आप अपनी डायबिटीज को बजाय आगे जाने के आप पीछे आ जाते हैं। आप और ये जीरो हो सकती है, आप डायबिटिक फ्री हो सकते हैं, आप बिल्कुल डायबिटीज फ्री हो सकते हैं, लेकिन उसमें ये होगा कि फिर आपको डाइट पे परसिस्टेंट करना पड़ेगा। क्योंकि अगर आप नहीं करेंगे तो जैसे आपको फिर बहुत शुगरी चीज़ें जिनको हम बोलते हैं, जिनमें शुगर की तादाद बहुत ज़्यादा है, वो आपको फिर हमेशा अवॉइड। टेस्ट कौन से करवाने चाहिए एक आम यंग बंदे को कि अगर उसकी फैमिली के अंदर डायबिटीज़ का सिलसिला आ रहा है तो वो कौन कौन से टेस्ट करवाए और किस उम्र में उसको लाजमी करवा लेने चाहिए? अच्छा, इसकी कोई एज सच हम रिकमेंड नहीं करते कि एक यंग हेल्दी पर्सन जो है वो जाके अपनी डायबिटीज़ की स्क्रीनिंग करता है। अच्छा, ठीक है, हाँ। लेकिन अगर आपके दोनों पेरेंट्स को डायबिटीज़ है और यू आर क्रॉसिंग लाइक 30, यू स्टार्टेड टू पुट ऑन वेट, फिर आपको डेफिनेटली जिसे कहते हैं विजिलेंट होना चाहिए कि हाँ मुझे डायबिटीज़ हो सकती है। तो सबसे जो अच्छा टेस्ट है, इट्स वन ऑफ टेस्ट, आप जिसे ब्लड देंगे उसको हम बोलते हैं हीमोग्लोबिन A1C। तो हीमोग्लोबिन A1C 3 मंथ्स की आपकी जो बॉडी के अंदर शुगर है उसकी एवरेज आपको बताता है। तो दैट्स अ वेरी गुड स्क्रीनिंग टेस्ट कि आपको डायबिटीज़ है कि नहीं। ठीक है, लेट्स कम टू द थीम ऑफ दिस डे जो आज इस साल के लिए चूज की गई है, एंड दैट इज कि आपने वर्क प्लेस के ऊपर कैसे कंसिडरेट होना है। ज़रा देखने वाले जो हैं उनको बताइए कि एक डायबिटिक पेशेंट जो है उसकी नीड्स क्या क्या होती हैं, स्पेशली अगर वो टाइप 1 है जिसको इंसुलिन की ज़रूरत होती है। अब वर्क प्लेस में रियली इट डिपेंड्स कि क्योंकि हमारी सोसाइटी में इतने स्टिग्मेटा है, ठीक, आप दूसरे की बीमारी को समझते नहीं, लैक ऑफ एजुकेशन है, और यूजुअली जो
जिसको डायबिटीज होती है वो भी नहीं चाहता कि दूसरों को पता चले कि उसको डायबिटीज है। स्टिग्मा है अभी भी आपके पास पेशेंट्स आते हैं कि जो कहते हैं कि हम लोगों को पता ना चले? बिल्कुल, खासकर यंग पेशेंट्स। अच्छा। वो नहीं चाहते कि उनके वर्क फोर्स को और खासकर उनके एम्प्लॉयज़ को पता चले कि उनको डायबिटीज़ है। उनके एक अपने दिमाग में भी बात होती है, शायद मेरी प्रोग्रेस में फ़र्क पड़ जाए, शायद मुझे कोई ऐसा प्रोजेक्ट ना दिया जाए ये सोच के कि ही इज़ डायबिटिक। लेकिन आई थिंक दिस नीड्स टू बी एड्रेस्ड, खासकर थ्रू एजुकेशन, क्योंकि डायबिटिक पर्सन अगर वो अपनी डायबिटीज़ को कंट्रोल लगता है, ही इज़ जस्ट लाइक अ नॉर्मल पर्सन, या दे शुड नॉट स्टॉप हिम फ्रॉम डूइंग एनीथिंग। लेकिन अगर एक पेशेंट नहीं बता रहा तो एम्प्लॉयज़ जो है उनकी पॉलिसी ऐसी होनी चाहिए जो इनकरेज करे कि अगर आपको कोई क्रॉनिक डिजीज है, बहुत ज़्यादा हमारा, बल्कि मैं कहती हूँ डिपेंड ही हमारे रवैयों के ऊपर करता है ना। तो अब इसको चेंज करने के लिए अब देखें, जैसे अभी आपको हमने बुलाया है, आप इसके ऊपर बात करेंगी, हमारे जो सिलेबस है या एजुकेशन सिस्टम है उसके अंदर भी इसको हमें ऐड करना चाहिए। आपको क्या लगता है कि कौन सा तरीका ज़्यादा मुअस्सर हो सकता है लोगों को अवेयरनेस देने का? और क्या पॉलिसीज के अंदर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है उसकी पॉलिसी के अंदर कोई भी बीमारी आपको है तो एटलीस्ट उसके बारे में कंसिडरेट हम होंगे? बिल्कुल, मेरे ख्याल में आप तो ह्यूमन रिसोर्सेज में तो ये अब एक पॉइंट, एक शिक है कि यू कैन नॉट डिस्क्रिमिनेट एनीबडी अगेंस्ट जेंडर और डिजीज। ये तो हर पॉलिसी जो खासकर आपकी बड़ी कंपनीज हैं उनकी तो पार्ट ऑफ द पॉलिसी, यू कैन नॉट डिस्क्रिमिनेट अगेंस्ट एनीबडी जस्ट बिकॉज ऑफ हिज हेल्थ। बिल्कुल ठीक हो गया, ठीक है, एज लॉन्ग एज अ पर्सन इज एबल टू फंक्शन। लेकिन आपके जो कोलीग्स हैं उनको एजुकेट करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, कि उनको पता हो कि कुछ लोगों को तो ये भी नहीं मालूम होता कि आखिर डायबिटीज़ चीज़ क्या है। अभी जैसे पिछले कुछ फ्यू मंथ्स बैक एक एजेंसी है जिसने एक प्रोग्राम किया था, जो एक टॉक शो, जहाँ पे उनके सारे एम्प्लॉयज़ को उन्होंने बुलाया था, एंड दे यू नो इट वाज अ टॉक अबाउट द अवेयरनेस ऑफ द डायबिटीज़। तो सम पीपल आर डूइंग द वर्क, लेकिन आई थिंक इट शुड बी यूनिवर्सल। खासकर आप गवर्नमेंटल लेवल पर यू कैन आप लॉ बना सकते हो। हम देखते हैं डिफरेंट तरह के जो जैसे कैंसर्स हैं उनके बारे में अवेयरनेस होती है, इसके ये भी मुझे लगता है बहुत ही ज्यादा प्रेवलेंट है, तो इसके ऊपर भी काम होना चाहिए। वो हमारा पॉइंट रह गया जिसमें आप बता रही थी कि किस तरह से कंसिडरेट हो सकते हैं या कौन कौन सी चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए डायबिटिक। अगर आपको पता है कि आपका कोलीग डायबिटिक है, अगर वो सिर्फ टैबलेट्स पे है फिर तो इतना मसला नहीं है, लेकिन फिर भी उसको दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि उसको अपनी टाइमिंग्स, उसका अपना, आप जैसे कैफेटेरिया में यू नीड, अगर कोई, अब हम बात करें ना कि आपकी जो भी कोई एजेंसी है, जो भी कोई आपकी ऑर्गेनाइजेशन है वो कितनी बड़ी है, लेकिन कैफेटेरिया में यू नीड टू प्रोवाइड देम विद हेल्दी फूड। वहाँ पे सैलड्स होने चाहिए, शुगर फ्री चीजें होनी चाहिए बीच में, बिल्कुल एब्सोल्युटली। हमारे यहाँ तो चीनी से बनी आपकी तमाम चीजें मौजूद होती हैं, लेकिन डायबिटीज के पेशेंट्स के लिए कोई भी चीज ख्याल, बिस्किट्स तक नहीं आपको मिलते हैं टाइम्स के यार, वो कुछ वैसे ही स्नैक कर सके। और आपका प्रोडक्ट ऐसा होना चाहिए जो स्टार्च चीजें, वो होल मील, जैसे रोटी हो गई, आपके होल मील बिस्किट्स हो गए, फिर डायबिटीज उसको दे कैन। अच्छा, एक और चीज मैं पूछना चाह रहा था, ये तो वर्क प्लेस की बात हो गई, शादी भी कितना असरअंदाज होती है, एज इन के अ पर्सन हु इज अनमैरिड और वो शादी करने जा रहा है, तो वो उसके लिए क्या चीजें जरूरी हैं कि वो आगे ये चीज ट्रांसफर ना करे अपने बच्चे में? टाइप 1 डायबिटीज तो बिल्कुल भी ट्रांसफर नहीं है। टाइप ये इस तरह से जेनेटिक डिजीज नहीं है कि जो अगर आपको है तो जरूरी है आपके बच्चे को भी होगी। इट्स अ मल्टीफैक्टोरियल, प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। हाँ, प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है, बट ऐसा नहीं है कि शादी इट्स नो कंसिडरेशन। अच्छा, इसमें कहीं भी नहीं है। ओके ओके। इन द एंड यू वांट टू गिव सम मैसेज अबाउट दिस वर्ल्ड डायबिटिक डे देखने वालों को? हाँ, क्योंकि इफ वी कंसिडर इट, हम अपनी थीम से अगर बात रखें उसी के अंदर रह के, तो मेरे ख्याल में कोलीग्स को कंसिडरेशन देनी है, खासकर वो लोग जो इंसुलिन पर हैं, ठीक है, उनको टाइम चाहिए, उनकी आप अंडरस्टैंड करो। और आपके जो कुछ कभी लोग जो हैं वो इंसुलिन लगाते हैं, उनमें चांस होता है कि उनकी ब्लड शुगर कम हो जाए, तो कोलीग्स के साथ डिस्कशन होनी चाहिए कि हाइपोग्लिसीमिया जिसको बोलते हैं, कम ब्लड शुगर, कि वो उसको रिकग्नाइज कर सके और उसकी हेल्प कर सके। और दूसरी बात ये, अगर आप कंसंट्रेट होंगे, जैसे आपको पता है कि आपका कोलीग डायबिटिक है, आप नहीं चाहेंगे कि आप एक बहुत बड़ा केक लाके तो उसके सामने खाना शुरू हो जाए। बिल्कुल ठीक हो गया। तो इस किस्म की कंसीडरेशंस इज वेरी, ये मेरे माइंड में नहीं आया, ये कितना इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि यू डोंट नो एक बंदा डायबिटिक है, उसके सामने आप केक खाने, उसका दिल करेगा, बट कितनी अर्जेस होंगी उसको, खास तौर पे बीइंग डायबिटिक। और एक और चीज लास्ट कुछ मैं पूछना चाह रहा था कि वो जख्म के हवाले से हमने बहुत सुना है कि अगर डायबिटिक पर्सन को जख्म हो जाए तो वो हील अप नहीं होता। अब
کوئی زخم اور کسی ڈائبیٹک پرسن کو ہو جاتا ہے, کن کن چیزوں کو اس کو اس وقت خیال رکھنا چاہیے جس وقت کوئی زخم ہو رہا ہے؟ اچھا, اگر ڈائبٹیز کنٹرول آپ کا ٹھیک ہے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ کا جو السر ہے وہ ہیل نہ ہو. لیکن اگر آپ کی ڈائبٹیز کنٹرول پور ہے تو وہ ہیلنگ کو پھر سلو کرتی ہے. آنکھوں کے حوالے سے بھی سنا ہے کہ آپ کی نظریں کم ہو جاتی ہیں. یہ پیچیدگیاں ہیں, لیکن لاسٹ ٹائم ہم نے کافی اس پہ ڈسکس کیا تھا کہ کافی پیچیدگیاں ہیں شوگر والوں کی. اگر آپ کی شوگر اچھی کنٹرول ہے تو دیر از نو ریزن کہ آپ جتنی بھی جو پیچیدگیاں ہیں ڈائبٹیز کی آپ میں ڈیولپ ہوں. لیکن اگر آپ کی شوگر کنٹرول اچھا نہیں ہے پھر آنکھیں بھی افیکٹ ہو سکتی ہیں, آپ کی کڈنیز بھی افیکٹ ہو سکتی ہیں, آپ ہارٹ اٹیک اور فالج جو ہے وہ ڈائبیٹک پیشنٹ پہ زیادہ ہوتا ہے. سو دا ہول تھنگ از, میں تو ہمیشہ اپنے پیشنٹس کو کہتی ہوں کہ ڈائبٹیز کی جو کنٹرول ہے وہ آپ کے ہاتھ میں ہے. اینڈ آئی ریئلی بلیو ڈاکٹر صاحبہ کہ یہ صرف ڈائبٹیز کی بات نہیں ہے, اوور آل آپ کی ہیلتھ کے لیے آپ کا لائف اسٹائل بہت ہیلدی ہونا چاہیے. آپ کو ویسے بھی ایکسرسائز کرنی چاہیے چاہے آپ کو ڈائبٹیز ہے یا نہیں ہے یا کوئی بیماری ہے یا نہیں ہے. اپنا کھانا اچھا کرنا چاہیے. اٹ از ویری ویری امپورٹنٹ. اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ باڈی دیا تو اس باڈی کا خیال رکھنا آپ کی اور ہماری ذمہ داری ہے اور فرض بھی ہے. بالکل ڈیفینیٹلی. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب. جاتے وقت اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں ایک بات کہہ دوں کہ جو ڈائبیٹک پیشنٹ ہیں پلیز اسٹے اوے فرام دا واٹس ایپ ڈاکٹر. اس لیے کہ ہاں کیونکہ یہ ہم نے گوگل ڈاکٹر بھی تو ہے نا, گوگل میں جا کے آپ نے اور آخر میں تمام چیز آپ کی کینسر نکلتی ہے. اس میں آپ کوئی بھی ڈالتے ہیں تو اس کا اینڈ ریزلٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو کینسر ہو گیا. ہمارے پاس پیشنٹ آتے ہیں جو اچھے ویل کنٹرول ڈائبیٹک تھے, انہوں نے واٹس ایپ ڈاکٹر کا مشورہ لے کے سب دوائیاں چھوڑ دیں اور وہ جو بھی وہاں سے مشورہ. تو ہر چیز کے کو نا ہمیں اے آئی اور ٹیکنالوجی سے ریپلیس کرنے کا جو obsession ہے نا, یہ آئی ڈونٹ نو وی آر ڈومڈ. مجھے سم ٹائمز ایسا فیل ہوتا ہے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. دعا کرتے ہیں کہ جتنے عجمہ بھی ہیں تو جتنے بھی لوگ بیمار ہیں خاص طور پر ڈائبیٹک ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے. اینڈ خاص طور پر جو ہم نے آج میجر جو اس چنک سے ہم نے چیز گراسپ کی ہے وہ یہ ہے کہ جو ورک پلیس ہے وہاں پر بہت ضروری ہے اس چیز کو کنسیڈر کرنا کہ کیونکہ ڈائبیٹک ہے آپ کی برتھ ڈیز تو ہوتی ہی ہیں تو اس کے لیے بھی کوئی کیک ہو جائے تو اٹس اے گڈ تھنگ. اور بیچ میں اگر نہیں بھی کر سکتے تو بھائی اس کے سامنے مت کاٹیں, اتنا تو آپ کر ہی سکتے ہیں نا. ایک بریک پر جاتے ہیں, واپس آئیں گے تو بات کریں گے مزید. بریک کے بعد آپ کو کہیں گے خوش آمدید. تھوڑی کرکٹ کی بات کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. کرکٹ کی بات کرنا بہت زیادہ ضروری ہے ایکچولی, کہ سم ٹائمز ہوتا ہے نا آپ کے ٹنگ ٹوسٹر ہو جاتا ہے, لیکن کوئی مسئلہ نہیں ہے. پاکستان اور سری لنکا آج دوسرے ون ڈے میں ٹکرانے جا رہے ہیں. دونوں ٹیمیں ڈیفینیٹلی کامیابی کے لیے پوری امید ہے. پاکستان اپنا دوسرا میچ جیتنے کی پوری کوشش کرے گا. ہماری طرف سے دعا بھی پوری ہوگی. ہم کوشش بھی کریں گے اپنے سیگمنٹ کے تھرو تھوڑی موٹیویشن بھی دے, تھوڑا سا جذبہ بھی پیدا کرنے کی کوشش کریں. لیکن اس سے پہلے جو کچھ ہوا ہے نا ہماری کرکٹ کے اندر, اسپیشلی جو کچھ دہشت گردانہ حملے ہوئے اور اس کے بعد کوشش کی گئی کہ سری لنکا کی ٹیم واپس چلی جائے, دشمن کی طرف سے سیریز کینسل کرنے کی کوشش کی گئی, اس کے اوپر بھی ذرا ہم نے بات کرنی ہے. ویسے تو ہم پہلے شوز میں بھی کر چکے ہیں, لیکن آج ہمارے ساتھ محی شاہ صاحب کیونکہ موجود ہیں تو ہم ان کا بھی پوائنٹ آف ویو اس سلسلے میں جانیں گے. السلام علیکم شاہ صاحب. السلام علیکم جی. کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا سردی آ گئی ہے بہت اور ایک دم سے آئی ہے. اور جب آپ رات اسٹیڈیم میں جائیں گے نا جی پھر واپسی پہ بہت ہی سردی ہوتی ہے. کیا بات ہے. لیکن ہمارے جذبے جو ہے نا ان کو کوئی ٹھنڈا نہیں کر سکا. ہمارے جذبے جوان ہیں. کوئی شک نہیں جی. ابھی آپ نے بات کی کہ دعا کریں پاکستان ٹیم جیتے, میں کہتا ہوں اب دعا کریں کہ سری لنکا بھی اچھا کھیلے انشاءاللہ, کیونکہ جو ان کی اسپرٹ ہے اور جس طرح انہوں نے اسٹینڈ لیا ان کو لوکریٹیوز آفر آئیں کراس دا بارڈر, اور پھر انہوں نے اسٹینڈ لیا اور وہ اسٹے بیک ٹو پلے دس ون ڈے سیریز اینڈ دین گو آن ٹو پلے ٹرائی سیریز. میرا خیال ہے بڑی بات ہے. دیکھیں کرکٹ جیتا وہ لوگ جیتے جو پازیٹیوٹی پہ یقین رکھتے ہیں, وہ لوگ جیتے جو سپورٹس کی پروموشن پہ یقین رکھتے ہیں, اور وہ لوگوں کو منہ کی کھانی پڑی جو نیگیٹیوٹی کو پروموٹ کرتے ہیں, جو سپورٹس کے میدانوں کو ویران دیکھنا چاہتے ہیں, اور جو کرکٹ میں یا کسی سپورٹس میں. تو ہم نے مئی میں بھی دیکھ لیا تھا نا کس طرح سے انہوں نے اٹیک ہمارے گراؤنڈز کو بھی کیا تھا. وہیں سے ان کی مینٹالٹی پتہ چل گئی. پھر آپ کو یاد ہوگا کہ جب نیوزی لینڈ کی ٹیم ادھر آئی تھی, اس کو جو میلز وغیرہ آئی تھی وہ ساری انڈیا سے آئی تھی, اور وہ ان کو اتنا زیادہ انہوں نے ڈرایا تھا کہ وہ چلے گئے. یہاں ان کو بھی ڈرایا گیا, لیکن انہوں نے, اور میں کہتا ہوں یہ سری لنکن کرکٹرز کی بات میں نہیں کروں گا, میں بات ساتھ کروں گا سری لنکن گورنمنٹ کی, سری لنکن کرکٹ بورڈ کی,
उन्होंने बड़ा जबरदस्त स्टैंड लिया, उन्होंने कहा जो आएगा तो फिर उसके खिलाफ हम और हमारी जो इंतजामिया थी उनकी जानिब से जिस तरह की यकीन दहानियां करवाई गई, आर्मी चीफ ने खुद कॉल किया वहां पे डिफेंस मिनिस्टर। देखिए ना, ये सारा कलेक्टिव होता है और बिल्कुल कोई शक नहीं है, आर्मी चीफ तो खुद एक स्पोर्ट्स लवर है और हमेशा आगे आप देखें कि जब कोई ऐसी बात होती है वो उनका बीच में बिल्कुल कंट्रीब्यूशन होता है। और यहाँ भी उनका भी, मोहसिन नकवी का भी, पाकिस्तानी गवर्नमेंट का भी, सबने अपना रोल प्ले किया। एब्सोल्युटली। अब मैं चाहूंगा थोड़ा हम मैच के हवाले से बात कर लें, क्रिकेट के हवाले से ही बात कर लें। आप कैसे देखते हैं पाकिस्तानी टीम की अब तक की कारकर्दगी को? इससे पहला मैच भी हमने बिल्कुल एंड पे जाके जीता, बट ओवरऑल पाकिस्तान की कारकर्दगी है बहुत अच्छी हो रही है। वी आर प्लेइंग लाइक अ यूनिट एंड हम ये प्रूव भी कर रहे हैं कि हम एक यूनिट के तौर पर खेल रहे हैं। पहले मैच में तो हमें वैसे मिडिल ऑर्डर में काफी मसले रहे हैं। प्रॉब्लम ये होता है कि जब आप इतनी बैक टू बैक सीरीज खेले ना तो एक आध मैच आपका खराब भी निकल जाता है, इसमें कोई शक नहीं। शायद आपको याद हो कि जब हम साउथ अफ्रीका, यही प्रोग्राम मैंने किया था साउथ अफ्रीका के खिलाफ जब हम सीरीज थी, तो मैंने कहा चांसेस पाकिस्तान के जीतने के हैं। पहला मैच हम पाकिस्तान हारा हुआ था, फिर आप देखें 2 सीरीज हमने जीती। हमने वनडे सीरीज अगेंस्ट साउथ अफ्रीका जीती, हमने T20 सीरीज अगेंस्ट साउथ अफ्रीका जीती, और आज अगर हम जीतते हैं तो हमें अब 3rd सीरीज इन अ रो हम जीतेंगे। अच्छा शाह साहब, वो पाकिस्तानी टीम ना मुझे उस बच्चे की तरह महसूस होती है जो चलना सीख रहा होता है और चलते चलते ना आप पीछे पीछे चल रहे होते हैं कहीं एकदम से गिर ना जाए। तो बिल्कुल वैसी फीलिंग हमें आ रही होती है पाकिस्तानी टीम को देख के। ये आपने थोड़ी सी बात ठीक की है, लेकिन क्योंकि जब हमारा मेरा थोड़ा सा ट्रेंड बन गया कि जब एक प्लेयर आउट होता है तो 2-3 साथ और आउट हो जाते हैं। एग्जैक्टली, ऊपर नीचे आउट होते हैं, वो स्टैंड नहीं लेते। लेकिन अभी तक मैं समझता हूँ इस सीजन में, और खासकर 2 सीरीज पहले और पहला मैच अच्छा खेले। देखें पहले मैच पाकिस्तान वाज ऑन डिसएडवांटेज कि पाकिस्तान ने जो ड्यू फैक्टर था, और जो शाम को ड्यू फैक्टर होता है, वो बॉल इतना गीला हो जाता है, ना स्पिनर ग्रिप कर सकता है, ना फास्ट बॉलर से बॉलिंग कर सकता है। तो उसकी एडवांटेज वाज विद श्रीलंकन टीम, येट पाकिस्तान प्लेड ब्रिलियंटली, और पाकिस्तान ने मैं कहता हूं वो जीता पाकिस्तान ने मैच। अगर श्रीलंका उनकी जगह वहां पे होता तो हार जाते नजदीक। और लेकिन अब उम्मीद, दुआ और ख्वाहिश यही है कि एक अच्छा मैच देखने को मिले। पहले में हमेशा से जब भी पाकिस्तान का मैच होता था, चाहे किसी भी टीम के साथ हो, मैं दुआ करता था कि पाकिस्तानी टीम जीते। अब मेरी जो रीसेंट अभी इवेंट्स हुए, इसके बाद ये दुआ है कि बहुत अच्छा खेल हमें देखने को मिले। और यकीनन बतौर पाकिस्तानी और क्रिकेट लवर हमारी दुआ यही होती है कि पाकिस्तान जो है मैच जीते, बट अब जो है अच्छा खेल देखने को मिले एंड वील बी ऑलराइट। पूरी उम्मीद है, देखें श्रीलंकन प्लेयर्स को भी सपोर्ट मिलेगी। जी जी, जो ग्राउंड में अब तो हालात ऐसे हो गए ना, टॉकिंग अबाउट इट इन द प्रोग्राम एंड इवन जब हम ट्रांसमिशन कर रहे तब भी हम इस बारे में यही बात कर रहे थे कि उनकी बहुत शुक्रिया भी है। जी जी, और पाकिस्तान को समझे जी, क्रिकेट जितना हम समझते हैं या जितना क्रिकेट की जो कुछ होता रहा है पिछले कोई 3-4 दिनों में, तो सब फैंस के ज़हन में वो चीज है, वो सपोर्ट करेंगे। श्रीलंकन को भी अच्छी गेम पे, अच्छे क्रिकेट खेलने पे बड़ी सपोर्ट मिलेगी। और ये जरूरी भी है ना, मेजबान कौम है हम, और हम क्रिकेट से मोहब्बत करने वाली कौम है। जरूर जी, बिल्कुल हम स्पोर्ट्स से मोहब्बत करते हैं, क्रिकेट से मोहब्बत करते हैं। बिल्कुल ऐसी। बहुत शुक्रिया शाह साहब, वंस अगेन आपने हमें ज्वाइन किया, और हमेशा की तरह बड़ी पॉजिटिव एनर्जी आती है जब भी आप आते हैं ना, हमें क्रिकेट के अंदर ना उम्मीद नजर आना शुरू हो जाती है। वंस अगेन बहुत शुक्रिया आपका। आप जाते हैं जनाब एक ब्रेक की तरफ, इस दुआ के साथ कि पाकिस्तान जो है ना वो जीत भी जाए। अच्छा, ब्रेक की तरफ हमने नहीं जाना, हमें इजाजत दीजिए, वक्त हो चुका है खत्म। ऐसे आपसे बात करते करते पता नहीं चलता है वक्त का। इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह आपसे मुलाकात करेंगे मंडे को। अपना वीकेंड अच्छे से एंजॉय कीजिए, पाकिस्तान को सपोर्ट कीजिए और दुआ भी कीजिए पाकिस्तान के लिए। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।